अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। आज मैं एक ऐसी फ़िल्म के बारे में बात करने जा रही हूँ जो 17 मार्च को हिंदुस्तान में रिलीज़ हुई और बहुत से ममालिक में उसी दिन रिलीज़ हुई। और सुनने में यह आया कि नॉर्वे में और बहुत से ममालिक में इसकी एडवांस बुकिंग कई हफ़्तों की हो चुकी है। मैंने इस फ़िल्म को ख़ास तौर से देखा क्योंकि इस फ़िल्म का नाम पहले तो बताती जाऊँ, इसका नाम है मिसेस चैटर्जी वर्सेस नॉर्वे, और मैं नॉर्वे जा चुकी हूँ। ये कहानी एक ऐसी लड़की की है जो बंगाल के एक छोटे से शहर से आई। असल में ये कहानी सेग्रिका चक्रवर्ती की है और उसने ये कहानी लिखी जो उसकी आप बीती है, और नाम था द जर्नी ऑफ अ मदर। ये अमेज़ॉन पे मुयस्सर है और ये फ़िल्म यानी मिसेस चैटर्जी वर्सेस नॉर्वे इस किताब पर बनाई गई है। फ़िल्म में इसका रोल क्या है, रानी मुखर्जी ने, जो इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की एक रानी है और सही मानों में क्वीन है, उनका नाम दीपिका रखा गया है इस फिल्म में। तो जो सेग्रिका की कहानी है वो सारी रानी मुखर्जी ने पेश की है और बेहद जज्बाती और आला तरीन अदाकारी के साथ पेश की है। तो अब कहानी मैं मुख्तसर आपको बता दूं, वरना आप ज़रूर इसको देख लीजिएगा, कि जब ये लड़की यानी कि सेग्रिका और फिल्म में दीपिका नॉर्वे आती है तो 2007 है, 2008 में उसके बच्चे होते हैं। पहले एक बेटा होता है और फिर उसके कोई 2.5-3 बरस के बाद उसकी बेटी 2011 में हो जाती है। बेटा की उम्र कोई तकरीबन 3 बरस है और वो एक प्री स्कूल जा रहा है, और बेटी जो भी ब्रेस्ट फीडिंग पर है, जिसे माँ का दूध मिल रहा है, वो 5 महीने की और गोद में है। तो जैसा कि होता है हमारी ईस्टर्न फैमिलीज़ में, घर के तमाम काम ख़वातीन करती हैं और मर्द बाहर के करते हैं। अचानक 2 ख़वातीन चाइल्ड वेलफेयर सर्विसेज से आना शुरू होती हैं और दीपिका उनका मशक़ी अंदाज से बहुत पुरजोश खैर मक़दम करती है। वो कुछ थोड़ी हैरान भी है कि ये ख़वातीन चुपके चुपके अजीब अंदाज से देखती हैं और कुछ लिखती रहती हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि अगर उसकी तबीयत ठीक नहीं है फिर भी ये ख़वातीन आ जाएंगी और आकर उसकी नक़्ल हरकत पे नज़र रखती हैं। फिर अचानक एक दिन वो उसकी दूध पीती बच्ची को लेकर गाड़ी में बैठ के भाग जाती हैं। लिटरली अगवा किया जाता है। और उस वक्त दीपिका यानी रानी मुखर्जी सड़क पे भागती हैं। उनकी बेकरारी काबिल दीद है, ज़ख्मी होती हैं। उसके बाद बेटा भी स्कूल से वो उठा लेते हैं और दोनों बच्चों को फॉस्टर होम में डाल दिया जाता है। बात यह है कि नॉर्वे में फॉस्टर होम में जब बच्चे डाले जाते हैं तो उनकी सर्विसेज को यानी चाइल्ड वेलफेयर सर्विसेज को बहुत से पैसे मिलते हैं जब तक कि वो बच्चा या बच्ची 18 बरस की ना हो जाए। और इन्हीं वजूहात की बिना पर बाज़ मगरबी ममालिक में चूँकि फॉस्टर होम में बच्चों के साथ ज़्यादतियाँ भी होती हैं, सेक्शुअल अब्यूज़ भी होता है, चाइल्ड प्रोस्टिट्यूशन भी शुरू हो जाती है। दीपिका एक माही बेआब की तरह तड़प रही है। वो हर अदालत का दरवाज़ा खटखटाती है, हर जगह से मायूसी होती है। इल्ज़ामात क्या हैं? इल्ज़ाम ये है कि दीपिका अपने बच्चों को हाथ से खाना खिलाती है जो अनहाइजीनिक है। दीपिका उनके माथे पे लाल टीका लगाती है। जैसा कि आपको मालूम है कि अक्सर हिंदू मज़हब में ये नज़र बद से बच्चे को बचाता है। अपने साथ सुलाती है और बच्चे जो हैं वो उनकी निगहदाश्त ठीक से नहीं हो रही और घर में कुछ एविडेंस है कि डोमेस्टिक वायलेंस भी है। अब बग़ैर किसी वार्निंग के, बग़ैर किसी तंबीह के ऐसा करना एक बहुत बड़ा जुर्म था, लेकिन दीपिका की किसी ने ना सुनी और उसके शौहर ने भी उसको पूरी तरह से सपोर्ट नहीं किया। बल्कि एक सीन में जबकि वो रो रही है और कह रही है कि मुझे मेरे बच्चे चाहिए, तो उसे कहता है तुम ज़्यादा शोर करोगी, अदालत में इस तरह बोलोगी, चिल्लाओगी तो हमें नॉर्वे की सिटीज़नशिप नहीं मिलेगी। इस पर वो चीख के कहती है कि तुम्हें नॉर्वे की सिटीज़न की पड़ी हुई है, मुझे मेरे बच्चे चाहिए। तो इस पे एक भरपूर तमाचा मिलता है उसे और उसे कमरे में बंद कर दिया जाता है। यानी बाप को ये परवाह ही नहीं है और माँ जो है वो भटकती फिर रही है, दर से दर जा रही है। फिर उसे कस्टडी तो दी जाती है, लेकिन वो भी बड़ी चालाकी से उसके देवर के नाम करवा दी जाती है। इसमें इसके शौहर का काफ़ी हाथ है। और फिर किस्सा मुख्तसर, जब वो इंडिया पहुंचती है अपने बच्चे लेने देवर के पास से मिलने, तो पता चलता है कि ये तो मामला ही कुछ और है। देवर दरअसल चाइल्ड वेलफेयर सर्विसेज के साथ मिल गया था और ये तय पाया था कि वो 50-50 वो रखेंगे, 50 वो पैसे रखेगा, जब तक कि बच्चे 18 बरस के नहीं हो जाते। अब
یہ بھی بتاتی جاؤں کہ دیپکا نے بہت کوشش کی تھی جب وہ ناروے میں تھی، اور وہاں 2 منسٹر انڈیا سے آئے تھے، جن میں ایک سشما سوراج بھی تھیں جس کا رول نینا گپتا نے کیا ہے، اور ان لوگوں نے اس کی فریاد سن کر ناروے کی عدالت کو موو بھی کیا تھا، ورنہ تو شاید یہ کیس ہی نہ سنا جاتا۔ اور جب یہ کیس موو ہوا تو جیسا میں نے بتایا کسٹڈی تو ملی لیکن دیور کے حوالے، یہ اس میں شوہر کی ملی بھگت تھی۔ اب دیپکا کو انصاف انڈیا سے ملا بہت عرصے کے بعد، اور جب 2013 میں 2-2.5 برس کے بعد بچے اسے ملے تو ماں اور بچے دونوں سائیکولوجیکلی بہت ٹرامیٹائز ہو چکے تھے۔ سنا ہے کہ اس کی بیٹی کو، جو اب تقریباً میری رائے میں 12 برس کی تو ہوگی، وہ ابھی بھی تھیراپی لے رہی ہے، اور دیپکا کا سفر ابھی ختم نہیں ہوا، یعنی سیگریگے کا سفر ابھی ختم نہیں ہوا۔ شادی سے پہلے اس نے صرف BSc کی ہوئی تھی سائنس میں، اور آپ تو جانتے ہیں کہ BSc سائنس ہمارے ملکوں میں کوئی اتنی بڑی ڈگری نہیں ہوتی، اور اکثر ایسی خواتین ٹھیک سے انگلش بھی نہیں بول سکتی۔ اس نے پھر سافٹ ویئر میں انجینئرنگ کی، ماسٹر کیا، اور وہ ایک انٹرنیشنل کمپنی کے ساتھ بھی کام کر رہی ہے، لیکن وہ بچوں کے ساتھ نہیں رہ سکتی تھی کیونکہ اس کو جابز اپنے شہر سے باہر مل رہی تھیں۔ اب سنا ہے وہ عنقریب پونا میں، جہاں اس کے بچے اپنے نانا نانی کے پاس ہیں، وہاں جاب کرنے کے لیے آ جائے گی اور بچوں کے پاس ہمیشہ کے لیے رہے گی۔ یہ ایک بڑی ہی پرسوز کہانی ہے اور آپ کو رونے پہ مجبور کر دے گی، اور شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایک عورت کو منتخب کیا ہے بچوں کو جنم دینے کے لیے، کیونکہ اس کے جذبات مردوں سے بہت مختلف ہوتے ہیں۔ ماں کی طاقت، ماں کی ممتا شیر کے پنجوں سے بھی بچوں کو لے آتی ہے، اور یہاں سیگریگا پورے ناروے سے لڑ بھڑ جاتی، ایک ٹکر لیتی ہے، جبکہ اس کا خاوند اس کو سپورٹ ہی نہیں کر رہا۔ یہ ایک ممتا کی پر اثر کہانی ہے، اور اس کو دیکھ کر آپ کو محسوس ہوگا کہ ایک ماں پہ کیا گزری ہوگی جب اچانک اس سے بچے چھین لیے جائیں، اور پھر اس پہ یہ الزام لگایا جائے کہ وہ مینٹلی سٹیبل نہیں ہے۔ یہ الزام چائلڈ ویلفیئر سروسز کے علاوہ اس کے شوہر نے بھی لگایا، کیونکہ وہ عدالت میں اپنے جذبات پہ قابو نہیں رکھ سکتی تھی، وہ اپنی فریاد سنانا چاہتی تھی، اور ایک موقع پہ اس نے یہ بھی کوشش کی کہ اپنے بچوں کو سویڈن لے کے چلی جائے، اور جب وہ جانے لگتی ہے تو وہاں بھی پکڑی جاتی ہے، اور جب وہ چیخو پکار کرتی ہے، جب پولیس اس کو پکڑتی ہے تو اس کی بھی ویڈیو بنا دی جاتی ہے کہ دیکھو یہ عورت تو پاگل ہے۔ تو ایک ماں کا جذباتی ہونا کیا اس کے پاگل پن کی نشانی ہے؟ میں اس شہر میں رہ چکی ہوں کچھ دنوں کے لیے، اسٹیونگر میں، مجھے ایک سیر و تفریح کے سلسلے میں جانا پڑا تھا۔ بہت خوبصورت شہر ہے، بہت ٹھنڈا ہے، اور ٹھنڈے ٹھنڈے لوگ ہیں، شاید ان کے پاس وہ جذبات ہی نہیں جو ایک ماں کی ممتا کے ہوتے ہیں۔ اس کہانی سے ایک اور سبق ملتا ہے جو کہ سیگریگا نے بھی کہا ہے کہ اپنی بچوں کو پہلے فائنینشلی انڈیپینڈنٹ کریں، بہت ضروری ہے کہ ان کو تعلیم دیں تاکہ جب ان پر کوئی برا وقت آئے تو وہ اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو سنبھال سکیں۔ اور میں اس ساتھ یہ بھی کہتی چلوں کہ بچوں کی غیر ممالک میں شادی کرنے سے پہلے وہاں کا ماحول، وہاں کا چلن، وہاں کا رواج ماں باپ ضرور دیکھیں، پھر اپنی بیٹی، اپنے جگر کے ٹکڑے کو رخصت کریں۔ بہت سے لوگ غیر ممالک میں جا کر اپنے سنہری خواب پورا کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ وہاں جا کر انہیں بہت سی تلخیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور شاید وہ ہمیشہ 3rd ریٹ سٹیزن ہی رہ جائیں۔ آپ سے اجازت لوں گی، اور میں یہاں پر رانی مکھرجی کو خاص طور پر دلی مبارکباد دیتی ہوں کہ انہوں نے اپنی زندگی کا بہترین رول ادا کیا ہے جسے ہم برسوں یاد رکھیں گے۔ اس فلم میں کوئی مار دھاڑ نہیں ہے، اس فلم میں کوئی ہوائی جہازوں سے کود نہیں رہا، اس فلم میں بندوقیں نہیں چل رہی، لیکن یہ آپ کے دل پہ ایسا اثر کرے گی جو برسوں نہیں جائے گا۔ ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا، اپنے کامنٹس بھی دیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔